अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मियां अतीकुर रहमान। नाज़रीन किराम, रेयान बेदान ने ख़ुदकुशी कर ली। ये एक बहुत बड़ा मुल्हिद था, मोरक्को का रहने वाला, फ़्रांस में शिफ्ट हुआ और इसने बहुत अरसा इस्लाम के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया। इस्लाम के ख़िलाफ़ इसने लिखा, इश्कालात पैदा किए, राइटर था, अपना किरदार अदा किया। इसने ख़ुदकुशी कर ली। ख़ुदकुशी तो इसने कर ली, लेकिन मरने से पहले जो इसने अपना आखिरी ट्वीट किया, वो ट्वीट दुनिया के हर एक मुल्हिद के लिए सबक है, हर उस शख्स के लिए सबक है कि जो अल्लाह पर यकीन नहीं रखता। इसका तर्जमा ये है, उसने अरबी में लिखा है कि मैं मुल्हिद हुआ, मैंने शराब पी, मैंने सूअर खाया, लेकिन मगरब मुझसे फिर भी राजी नहीं हुआ। उसने मुझे इस्लाम के खिलाफ एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया। इस्तेमाल करने के बाद उसने मेरी माली मदद बंद कर दी और मुझे चूहे की तरह फेंक दिया। अब मुझसे मेरी खुदकुशी के हवाले से कोई वजह ना पूछे, क्योंकि मुझ पर सब कुछ वाज़े हो गया। ये रेयान बेदान जो मराकश का रहने वाला था, उसने अपना आखिरी ट्वीट किया था और इसके बाद उसने खुदकुशी कर ली। मोरक्को के कई बड़े मुल्हिद इससे पहले खुदकुशी कर चुके हैं। जैसे 1999 में मुल्हिद मेहदी लामोगेरी ने खुदकुशी की थी, और फिर इसी तरह 2020 में मोरक्को की एक बहुत बड़ी राइटर थी जो फ्रांस शिफ्ट हुई, और फ्रांस में उसने इस्लाम के ख़िलाफ़ बहुत प्रोपेगेंडा लिखा किया और इश्कालात पैदा किए। नईम अल-बज़्ज़ाज़ वो भी, उसने भी खुदकुशी की थी। और उसके बाद ये मोरक्को के ही तीसरे राइटर थे, बड़े इंटेलेक्चुअल समझे जाते थे, इन्होंने भी खुदकुशी कर ली। रेयान बेदान की आखिरी ट्वीट से ये वाज़ेह होता है कि उसने मगरब की खुशी के लिए अपने अल्लाह को नाराज़ किया, और नतीजा ये निकला कि मगरब ने भी उसे छोड़ दिया और उसे इसी दुनिया में रहना बिल्कुल बेकार लगा, और उसने अपनी ज़िंदगी का खात्मा करना वो मुनासिब समझा। मैं यहाँ पर आपको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान भी याद करवाता चलूँ। सईदा आयशा सिद्दीका जिसकी राविया हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह की नाराज़गी मूल लेकर लोगों को राजी करना चाहता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन लोगों को उसे जलील करने के लिए, उसे तकलीफ देने के लिए उसके ऊपर मुसल्लत कर देते हैं। और जो लोगों की नाराजगी मूल लेकर अल्लाह की रजामंदी हासिल करना चाहता है, तो अल्लाह ताला उसके लिए लोगों की तरफ से, लोगों की तकलीफों की तरफ से कफायत कर जाते हैं। ये हदीस मुबारक सियाह सित्ता की मशहूर किताब सुनन तिर्मिज़ी की 2414 नंबर पर मौजूद है। आप ये वीडियो देख सकते हैं। ये वीडियो रेयान बेदान के वालिदैन की है, जो बहुत गमज़दा है। जाहिर है कि उनका बेटा था और बहुत अफसुर्दा हैं। बच्चा उनका कि जो अल्लाह का इनकार करने वाला है, उसके वालिदैन उसी मालिक से, उसी खालिक से, उसी अल्लाह से ये इल्तिजा कर रहे हैं कि उन्हें मुआफ़ कर दिया जाए। रेयान बेदान ने जो अपना आखिरी ट्वीट किया, उस ट्वीट पर सोमालिया के एक बाशिंदे मेगाब शर्मार्के ने एक ज़बरदस्त तबसरा किया। उन्होंने लिखा कि इस्लाम पर कई बरसों से तंज और इसी तरह इल्ज़ामात की बौछार करने के बाद इसने खुदकुशी की। तो इससे हमें ये अंदाजा होता है कि वो लोग कि जो अपने घरों से निकलकर अगयार की गोद में बैठकर इस्लाम पर हमला आवर होते हैं, तो उनके साथ बंद कमरों में क्या हो रहा होता है। अब जाहिर है कि रेयान बेदान हो या नईमा अल-बज़्ज़ाज़ हो या मेहदी लामोगेरी हो, इन सब के साथ ऐसा कुछ ना कुछ तो जरूर हुआ कि जिसकी वजह से इन्होंने खुदकुशी कर ली। ये मुल्हिद थे, अपने आप को अल्लाह का मुनकर कहते थे, और फ्रांस ने भी इन्हें हर उस मौके पर इस्तेमाल किया जहां पर इस्लाम के खिलाफ कोई भी बात करना होती तो इन्हें साबिका मुस्लिम के तौर पर पेश किया जाता। ये फिर वहां आकर इस्लाम के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते, इस्लाम पर इत्तिहामात और इल्जामात की बौछार करते, और लोगों को इश्कालात में मुब्तला करके इस्लाम से मुतनफ़र करने की कोशिश किया करते थे। जो लोग दीन की तरफ रागिब होते हैं, मजहबी रुझान रखते हैं, उनमें खुदकुशी की रेशो उन लोगों के मुकाबले में कम होती है जो मजहबी रुझान नहीं रखते। 2014 की एक स्टडी से यह मालूम हुआ कि अल्लाह पर ईमान रखने वालों में खुदकुशी की शरह कम है निस्बतन उन लोगों के जो अल्लाह पर यानी गॉड पर यकीन या ईमान नहीं रखते। मैं गॉड का लफ्ज इसलिए बोल रहा हूं कि लफ्ज अल्लाह तो इस्लाम में या मुसलमानों में बोला जाता है, जबकि लफ्ज गॉड तो ओवरऑल हर एक जगह पर बोला जाता है। तो
اس رپورٹ کے اندر لفظ گاڈ استعمال کیا گیا۔ اسی طرح 2015 میں ایک سٹڈی ہوئی، اس سٹڈی سے یہ معلوم ہوا کہ جو لوگ پرے پر بلیف رکھتے ہیں، یعنی ایسے سمجھیں کہ جیسے مسلمان دعا پر یا نماز پر، یا اسی طرح کرسچن وہ اپنی عبادات پر یقین رکھتے ہیں اور اپنے غور سے امید لگائے بیٹھے ہوتے ہیں، ان میں خودکشی کا رجحان کم ہے نسبتاً ان لوگوں کے جو پرے پر یقین نہیں رکھتے، جو پرے پر بلیو نہیں رکھتے۔ 2016 میں ایک سٹڈی ہوئی، اس سٹڈی سے یہ معلوم ہوا کہ جو لوگ مذہبی رجحانات کے مطابق اپنی عبادات کے حوالے سے تسلسل کے ساتھ اور مستقل مزاجی کے ساتھ عمل پیرا ہوتے ہیں، ان میں خودکشی کا رجحان بہت کم ہوتا ہے، جبکہ جو عبادات کی طرف یا جو مستقل مزاجی کے ساتھ اس طرف راغب نہیں ہوتے، ان میں خودکشی کا رجحان بہت زیادہ ہوتا ہے۔ 2017 میں 1 لاکھ لوگوں سے زیادہ پر ایک سٹڈی ہوئی، اس سٹڈی سے بھی یہ واضح ہوا، امریکہ کے اندر یہ سٹڈی ہوئی تھی، جس سے یہ واضح ہوا تھا جو مذہب پسند لوگ ہیں ان میں خودکشی کا رجحان ان لوگوں سے کم ہوتا ہے جو سیکولر ہوتے ہیں یا جن کا کوئی مذہب نہیں ہوتا۔ یہ جو سٹڈیز میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، انہیں The Relationship Between Religion and Suicide, a Meta-Analysis of Empirical Study by Emila Wang اور اس کے ساتھیوں نے مرتب کیا ہے۔ اس حوالے سے دوسری تجزیاتی رپورٹ یا کتاب آپ سمجھ لیں، Religion and Suicide, a Review of the Literature and Clinical Implications، یہ ڈیوڈ لاسٹر نے مرتب کی تھی۔ تو ان کتابوں کے اندر یہ ساری رپورٹس ان کے حوالے دیے گئے ہیں، اور اس سٹڈی کے ذریعے یہ ثابت کیا گیا ہے، یہ باور کروایا گیا ہے کہ جو لوگ دین کی طرف راغب ہوتے ہیں ان میں خودکشی کا رجحان کم ہوتا ہے، وہ ذہنی حوالے سے زیادہ مستحکم اور مضبوط ہوتے ہیں۔ اسی طرح سنگاپور میں ایک سٹڈی ہوئی جس میں مالے ہندوستانی اور چینی خواتین کے درمیان خودکشی کے ریشو کے حوالے سے تجزیہ کیا گیا یا غور کیا گیا کہ کن خواتین میں خودکشی کی ریشو زیادہ ہے۔ تو معلوم ہوا کہ ہندوستانی اور چینی خواتین میں خودکشی کا رجحان زیادہ ہے، جبکہ مالے کی خواتین میں خودکشی کا رجحان نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ اسلام میں خودکشی کو حرام قرار دیا گیا ہے، جبکہ مالے کی اکثر خواتین مسلمان ہیں۔ اس سٹڈی سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسلام کتنی بڑی نعمت ہے جس نے آپ کو زندگی گزارنے کا طریقہ دیا، ایک با مقصد زندگی عنایت کی، اور آپ اللہ اور اس کے رسول کے مطابق زندگی بسر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ کوشش آپ کو ذہنی حوالے سے کس قدر مضبوط اور مستحکم بنا دیتی ہے۔ یہ جو سنگاپور کے حوالے سے سٹڈی رپورٹ شائع ہوئی، اس سٹڈی کو نیلسن ایف ایل نے ریلیجیسٹی اینڈ سیلف ڈسٹرکٹیو کرائسس ان انسٹیٹیوشنلائزڈ ایلڈری میں نقل کیا اور درج کیا ہے۔ ان رپورٹس کے اندر مجموعی حوالے سے جب غور کیا کہ مذہبی لوگوں میں یا دین پسند لوگوں میں خودکشی کا رجحان کم ہونے کی کیا وجوہات ہیں، تو ان وجوہات نے بھی مجھے بڑا حیران کر دیا اور وہ آپ کو بھی حیران کر دیں گی۔ ان میں جو سب سے پہلی وجہ بیان کی گئی وہ یہ کہ جو دین پسند لوگ یا مذہب پسند لوگ ہوتے ہیں ان کا سوشل سٹرکچر بڑا مضبوط ہوتا ہے، وہ ایک دوسرے کی مدد کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں، اور یہ مدد لوگوں کو نا امیدی اور مایوسی سے نکال کر امید دلاتی ہے، جس سے وہ ڈپریشن کا شکار نہیں ہوتے اور خودکشی کی طرف راغب نہیں ہوتے۔ دوسری وجہ ان رپورٹس میں یہ بیان کی گئی کہ مذہبی لوگوں کے عقائد و نظریات انہیں بے یار و مددگار ہونے کی حالت میں اور اسی طرح جب وہ نا امید ہو اس وقت امید دلا کر انہیں اس کیفیت سے نکال کر انہیں ذہنی حوالے سے مضبوط اور مستحکم بنا دیتے ہیں، اور انہیں امید کی کرن نظر آنے لگتی ہے جس سے وہ خودکشی کی طرف راغب نہیں ہوتے۔ مذہبی لوگوں میں خودکشی کا رجحان کم ہونے کی تیسری وجہ ان رپورٹس میں یہ بیان کی گئی کہ ایسے لوگوں کو جب ذہنی حوالے سے اشکالات پیدا ہوتے ہیں، وساوس کا شکار ہوتے ہیں یا انتشار ذہنی کا شکار ہوتے ہیں، تو یہ لوگ روحانی لوگوں کی طرف یا روحانی معالجین کی طرف جاتے ہیں جو انہیں ذہنی حوالے سے ایسی مشقیں اور پریکٹسز کرواتے ہیں کہ جس سے یہ ذہنی حوالے سے اس صورتحال سے نکل آتے ہیں جو صورتحال انسان کو خودکشی کی جانب دھکیلتی ہے۔